बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हारून रशीद ने इमरान खान का तकरीबन 20 अक्टूबर को एक इंटरव्यू किया जो जनरल बाजवा के दौर में ऑन एयर नहीं हो पाया। आज उन्होंने वो इंटरव्यू रिलीज किया, उसमें बड़ी अहम बातें की और सारे का सारा इंटरव्यू ऑलमोस्ट समझ ले गैर सियासी था। इमरान खान ने इसमें ऐसी बातें की कि आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, लेकिन समझ नहीं आ रही कि जनरल बाजवा के दौर में क्यों ये इंटरव्यू नहीं चलने दिया गया और ये गोली लगने से पहले का इंटरव्यू था। इमरान खान उसमें आपको जो बातें बता रहे हैं ये आपको या तो कोई उस्ताद बता सकता है, रूहानी टीचर बता सकता है, ऐसी गुफ्तगू आपने सुनी नहीं होगी। इमरान खान को किस तरह ख्वाब आते थे और ख्वाबों के अंदर उनको क्या इशारे और पैगामात दिए जाते हैं और किस तरह अपनी माइंड पावर यूज़ करते हैं और डियाना के साथ उनका क्या ताल्लुक था, बेनज़ीर के साथ क्या, ये वो वाक़यात है जो आप सियासत से हटकर देखें और समझे तो आप हैरान हो जाएंगे। इतना आला इंटरव्यू है कि डिप्रेस कौम को आज उम्मीद नजर आएगी, मोटिवेट वो होंगे कि इस वक्त मायूसी है, आपको उम्मीद मिलेगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जनरल बाजवा के दौर में ये इंटरव्यू चल क्यों नहीं सका, इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। लेकिन इस सूरत हाल में आप देखिए जरा, अहम तरीन गुफ्तगू उनकी लाजवाब है। एक्शन आपने मुझे बताया था, एकदम से बरामदे में बैठे हुए थे, बॉलिंग एक्शन में आपने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा। कैसे डेवलप किया बॉलिंग एक्शन? अच्छा, मैं पहले प्रॉब्लम क्या था बॉलिंग एक्शन? नहीं, मैं आपको पहले से मैं वाहिद हूँ क्रिकेट में, जो क्रिकेट जानते हैं लोगों, कि जिसने अपना पूरा बॉलिंग एक्शन चेंज कर दिया। ये बड़ा मुश्किल, शायद ही कोई बॉलर है जो ये कर किया। खैर मेरे जिस लेवल पे मैं पहुंचा था उस लेवल पे तो नहीं किया, क्योंकि आपका एक नेचुरल बॉलिंग एक्शन होता है। मेरा जो बॉलिंग एक्शन था, वो जो मैं बनना चाहता था ना, वो बॉलिंग एक्शन रुकावट बन गया बीच में। तो सारे जो भी एक्सपर्ट्स थे, यानी जो क्रिकेट के कोचेस, वो सब मुझे कहते थे कि अगर तुमने चेंज करने, जो भी बॉलिंग एक्शन चेंज करता है, जो उसकी नेचुरल चीज है वो भी चली जाती है, वो ना तीता रहता ना बटे रहता है। तो सब ने मुझे कहा ना चेंज करो, लेकिन मैं बनना चाहता था फास्ट बॉलर, क्योंकि मैंने इंग्लैंड में डेनिस लिली को देखा जब मैं 18 साल का था। उसको मैंने बॉलिंग करते देखा, पहली दफा हमने तेज बॉलर देखा, यहाँ तो कोई तेज बॉलर नहीं थे। तो जब मैंने उसको बॉलिंग करते देखा ना, तो मैंने कहा मैं ये बनना चाहता हूँ। अब वो जो मेरा बॉलिंग एक्शन था वो उसके जरिए मैं बन नहीं सकता था। मैं जरा टेक्निकल चीज आसान लोगों के लिए बता रहा हूँ कि वो एक रुकावट थी। तो मैंने 4 साल लगाए, यानी 4 साल मुझे लगे मुकम्मल तौर पे चेंज किया बॉलिंग एक्शन में, तेज बॉलर बनने के लिए, और बना। यानी ये कभी हुआ नहीं है क्रिकेट में कि आप मीडियम से, ग्रेग चैपल मुझे कहता था, ये कभी हुआ नहीं है कि मैंने अपना एक्शन चेंज किया। और अगर कोई मेरा देखे जब मैंने शुरू कैसे किया तो मैंने चेंज करके तेज बॉलर बना। फिर हुआ क्या कि मैं जब अपनी पीक पे था ना, जब मैं सारे रिकॉर्ड्स तोड़ने के वक्त था, मेरी टांग टूट गई और यहाँ किसी को वो हेयरलाइन फ्रैक्चर हुआ, तो यहाँ किसी को पता ही नहीं था कि वो होता क्या। तो मैं खेलता रहा उससे, वो और बुरा हो गया, वो खराब होती रही। तो जब मैं सारे, आप समझे ना, पेन नहीं होता था? पेन होता, हाँ दर्द होती थी, लेकिन मैं थोड़ी देर के बाद फिर खेल लेता था, वो हील ही नहीं हो रहा था। अच्छा, जब मैं वापस आया, 3 साल जो मेरी पीक पे थे वो जाया हो गए मेरे, क्योंकि तेज बॉलर की पीक 6 साल होती है, तो उसमें 3 साल तो ये चले गए। तो जब मैं वापस आया 3 साल के बाद, तो मेरा एक्शन खराब हो गया। अब उन दिनों में ऐसे, आप तो मोबाइल फोन से भी आप अपना एक्शन करके तो स्लो मोशन में देख सकते हैं। उन दिनों में बड़े, अभी नई आया था ये, तो मुझे समझना है कि गलती क्या है। और मैं कोई 3 महीने लगा रहा कि कैसे मैं इसको ठीक करूं, क्योंकि वो मेरी कोई चीज मिसिंग थी, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही थी। क्योंकि अगर तो आजकल वीडियो होता, कैमरा होता, मैं वो देखता, मैं एडजस्ट करता, तब नहीं था। तो आप ये यकीन करें कि माइंड की कितनी पावर होती है, मैं लोगों को बताता हूँ, क्योंकि मैं कोशिश करता रहा, नहीं होता था, मैं फिर कोशिश करता था। तो मैं रात ख्वाब मुझे आती है, और इतना माइंड ऑब्सेस था कि मैंने कैसे इसको ठीक करूं, कि मैं ख्वाब में देखता हूं, अपने आप को देख रहा हूं बॉलिंग करते हुए, और उसमें मैं देखता हूं कि मैं गलती क्या कर रहा हूं। अगले दिन जाके मैंने ठीक कर लिया। तो यानी माइंड में से, अच्छा, ये सख्त वर्जिश की आदत उसी जमाने में पड़ी? सिंपल सा खाना ही मिल सकता है मुझे तो, अलावा उस सैंडविच के जो बेनजीर आपके लिए कभी कभी बनाया करती थी और दूसरे स्टूडेंट्स के लिए? नहीं, बेनजीर का ये होता था कि अच्छा, मुझे इतना याद है कि इंग्लैंड की सर्दियों में सारा वक्त भूख लगी होती थी,
ہمیں یہاں عادت پڑی ہوئی تھی 3 دفعہ کھانا، ماں میرے کھانا ناشتہ کرو، پھر آگے لنچ کرو، پھر چائے علیحدہ، پھر رات کو کھانا علیحدہ، پھر ماں دودھ پلاتی تھی سونے سے پہلے. تو مجھے تو وہ عادت پڑی ہوئی تھی. اب وہاں گئے ہم، تو وہاں مجھے یاد ہے کہ ہمارا اوپر ہوتا تھا، جب میں آکسفورڈ میں گیا تو ادھر وہ ڈائننگ روم ہوتا تھا، یعنی ڈائننگ روم سے کھانا کھایا، اترا تو پھر بھوک لگ گئی. تو مجھے اتنا یاد ہے، سارا وقت بھوک لگی ہوتی تھی. سردی بھی اور ورزش بھی 2 چیزیں. خیر نہیں، سردی اور ان کا کھانا ہی بڑا، ہمیں تو عادت پڑی ہوئی تھی یہاں کھانے کی. تو پھر مجھے یاد ہے، پھر بے نظیر وہ دوسرے کالج میں ہوتی تھی، تو اس کے سنڈے کو نا اس کے ہوتی تھی وہ ایک اوپن ہاؤس کرتی، کیونکہ وہ یونین کا الیکشن لڑ رہی تھی، تو وہ ان کو بلاتی تھی. تو وہ پھر مجھے خیر میری اس سے اچھی دوستی تھی، اور اس کی ایک اور میرا دوست تھا انڈیا کا، وکرم مہتا. ان دونوں بڑے کم پاکستانی انڈینز ہوتے تھے، تو ہم پھر دونوں، کیونکہ ہم بھوکے اتنے ہوتے تھے، ہم جاتے تھے تو کھانے کے لیے. سینڈوچ خود بناتی تھی؟ نہیں، وہ پورا کیٹر کرتی تھی، بڑی وہ شان و شوکت میں رہتی تھی. اچھا. آپ کو پتہ ہے نا کہ آپ تو یہاں ہوتے تھے، میں لاہور جاتا تھا تو کئی دفعہ آپ کے گھر میں ٹھہرتا تھا. آپ تو یہاں ہوتے تھے، تو وہاں کسی نے مجھے ایک واقعہ سنایا کہ جب ڈیانا وہاں آئی تھی. 2 واقعات سنائے کہ ایک تو وہ اس نے کہا، اب اس کی تصدیق. ڈائنا، تو جب ڈائنا آئی تو ہم نے وہ میرے گھر ٹھہری ہوئی تھی. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے نیچے وہی چھوٹا کمرہ جو ڈرائنگ روم کے سامنے، وہی میں ٹھہرتا رہوں گا. ہاں، تو اس نے اچھا انہوں نے کیا کیا، جو نیچے فنکشن کے لیے وہ جو، اور مریم کیا کہہ رہی ہے کہ یہ ہیلتھ کارڈ بند کرو، یہ ابھی وہ جو آڈیو ٹیکسٹ میں کہہ رہی ہے یہ بند کرو، کہ عمران کو فائدہ ہو رہا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ جو مصنوعی طور پہ لوگوں سے ہمدردی دکھاتے ہیں کہ عورت کو پکڑ لیا ایسے کر کے، ڈائنا کی جینوئن تھی، وہ دل سے، یعنی وہ دل سے کرتی تھی لوگوں کے لیے. اور میں نے اس کو بڑا قریب، اس کے لیے رائلٹی میں کشش نہیں تھی، آدمیت، انسانیت تھی. اصل میں اس کی بڑی اس کی تکلیف دہ زندگی. اس کے لیے انسان کو ایک مسلسل جدوجہد کرنی چاہیے اپنے آپ کو امپروو کرنے کے. میں جہاں تک میں سمجھاؤں، جب آپ علم کی جستجو کرتے ہیں تو وہ آپ کو سٹرگل کرنی پڑتی ہے. تو ساری، یعنی اللہ کا بیسکلی حکم یہ ہے کہ جو آپ کی زندگی ہے سٹرگل کے لیے، اور سٹرگل میں انسان سیکھتا ہے، اور اس میں گرو ہوتا ہے، اس میں ایوالو ہوتا ہے، اس میں چینج ہوتا ہے. آپ نے شروع میں کہا کہ بیسک پرسنالٹی، تو آپ نے کہا کہ بیسک کیریکٹر تو فارم ہو جاتا ہے بڑی جلدی، لیکن جو چینجز آتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں سٹرگل سے آتے ہیں. جو انسان مار کھاتا ہے نا، جب یعنی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کرکٹ کی، کہ وہ جو آپ مثلا محنت کرتے ہیں، بڑی ٹیسٹ سیریز آ رہی ہے، آپ کا کوئی بڑا میچ آ رہا ہے، ورلڈ کپ آ رہا ہے، اور آپ اس کے لیے ایکسرسائز کرنی پڑتی ہے، ٹریننگ، کیونکہ آپ کو دنیا میں مقابلہ ہو رہا ہے بیسٹ ٹیموں کے ساتھ، تو اس کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. تو جو مثلا میں آپ کو بتاؤں، ورلڈ کپ میں نے بڑی محنت کی تھی، جو آخری ورلڈ کپ ہم جیتے، میں نے بڑی محنت کی اس سے پہلے، کیونکہ میں تقریباً 40 سال کا ہونے لگا تھا، اپنی پیک سے تو نکل گیا تھا، لیکن میں نے بڑی محنت کی کیونکہ مجھے پتا تھا آخری دفعہ کھیلنا. تو 2 دن پہلے ورلڈ کپ سے میرا یہاں شولڈر کا رپچر ہو جاتا ہے، اور ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کھیل نہیں سکتے 6 ہفتے، یعنی ورلڈ کپ آپ نہیں کھیل سکتے. تو لیکن آخر میں ہم نے بتایا بھی کسی کو نہیں ٹیم کو، اور میں جب کھیلا ٹیکے لگا کے بڑی مشکلوں سے کھیلا. لیکن وہ جو ڈس اپوائنٹمنٹ، وہ جو مایوسی ہے نا، وہ ایک، یعنی وہ کوئی جان ہی نہیں سکتا جس نے زندگی میں کوئی بڑے اپنے آپ کو ایمز نہ رکھے، اور پھر جتنا آپ اوپر سوچتے ہیں پھر اتنا نیچے گرتے ہیں. تو وہ جو میں نے ساری زندگی میں اونچ نیچ میں یہ سیکھا، اصل میں کیریکٹر بنتا تب ہے آپ کا جب یہ مشکل وقت آتا ہے نا، جب یہ مایوسی ہوتی ہے. میچ ہار گیا، آپ نے بڑی کوشش، مثلا ہم لاہور کا، میں آپ کو اس مثال دے رہا ہوں لوگوں کے لیے آسان ہے سمجھنے کی، اس سے بھی بہت مایوسیاں ہوئیں. لاہور کا سیمی فائنل ہار گئے، جو فیورٹ تھی پاکستان 1987 میں جیتنے کے. تو وہ جو مایوسی ہوتی ہے نا، جب آپ، یعنی آپ پوری جان مارے اور پھر آپ ہار، وہ اصل میں آپ کا کیریکٹر بنتا ہے جب آپ اس مایوسی سے ڈیل کیسے کرتے ہیں، کیسے کوپ کرتے ہیں، کیسے آپ اس سے اپنے آپ کو نکالتے ہیں. انسان کا کیریکٹر تب بننا شروع ہوتا ہے